नाजरीन, ये दौर पसंद और नापसंद का है। मुझसे अक्सर ये पूछा जाता है कि फलां चैनल पर चलने वाले कुछ बेहतरीन ड्रामे बताओ। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं। बाज़ औक़ात कुछ चैनल की अपने ड्रामों के हवाले से एक पॉलिसी होती है जिसे ड्रामा शायकीन पसंद करते हैं या फिर नहीं करते। कुछ चैनल का प्रोडक्शन बजट अच्छा होता है, कुछ चैनल के ग्राफिक्स अच्छे होते हैं, तो कई वजूहात हो सकती हैं एक चैनल को पसंद करने की या फिर नापसंद करने की। तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं मुख्तलिफ पाकिस्तानी चैनल्स पर चलने वाले बेहतरीन ड्रामों की। तो आज हम आगाज़ करेंगे जियो टीवी से। बात करेंगे जियो टीवी पर ऑन एयर होने वाले 10 बेहतरीन पाकिस्तानी ड्रामों की, जो अपने ड्रामों की स्टोरी के हवाले से या उन ड्रामों में की गई एक्टिंग की वजह से दुनिया भर में हिट हुए। तो जो लोग जियो टीवी के ड्रामे देखना पसंद करते हैं वो ये वीडियो लाजमी देखें। तो दोस्तों, मेरा नाम रिजवान यूसुफ है और मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल दीवानगी। ड्रामा सीरियल दीवानगी जियो टीवी के मोस्ट पॉपुलर ड्रामों में से एक है। इस ड्रामे को अवाम की जानिब से बहुत पसंद किया गया था। इस ड्रामे की कहानी एक मशहूर बिजनेस टाइकॉन सुल्तान दुरानी की है, जिसको एक मिडिल क्लास लड़की से प्यार हो जाता है और फिर वो उस लड़की को हासिल करने के लिए हर हद पार कर जाता है। यानी बहुत ही अच्छी कहानी है, रोमांस भी है, थ्रिल भी है और ड्रामे की कहानी आपको पसंद आने वाली है। इस ड्रामे में दानिश तैमूर और हिबा बुखारी ने मरकजी किरदार निभाए थे और उनके साथ दीगर मरकजी सपोर्टिंग कास्ट में जोया नासिर, अली अब्बास, इस्मत जैदी, महमूद असलम, फायजा गिलानी और नूरुल हसन अहम किरदार निभा रहे थे। ड्रामे की टोटल 141 हैं। सादी अख्तर ने इस ड्रामे को लिखा है, जबकि जीशान अहमद ने इस ड्रामे को डायरेक्ट किया है और ये ड्रामा 2019 में ऑन एयर हुआ था। ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत। जियो टीवी के इस हिट ड्रामे को इसकी कहानी और इसमें अदाकारों की तरफ से की गई बेहतरीन अदाकारी की वजह से दुनिया भर में पसंद किया गया। राज़े उल्फत एक रोमांटिक ड्रामा है और इस ड्रामे की कहानी एक मासूम सी लड़की के गिर्द घूमती है जो एक बहुत ही कंजर्वेटिव घराने से ताल्लुक रखती है, लेकिन फिर उसे एक ऐसी दोस्त मिलती है जिसके बाद उसकी जिंदगी बिल्कुल बदल जाती है। ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत में यमुना जैदी, शहजाद शेख, कोमल मीर और गौहर रशीद ने मरकजी किरदार निभाए हैं और उनके साथ दीगर मेन कास्ट में अरीशा राजी, फरहान अली आगा, हिना ख्वाजा बियाद, तनवीर जमाल और सिमी पाशा शामिल हैं। इस ड्रामे की टोटल 138 हैं। महा मलिक ने इस ड्रामे को लिखा है, जबकि सिराजुल हक ने इस ड्रामे को डायरेक्ट किया है और ये ड्रामा 2020 में ऑन एयर हुआ था। ड्रामा सीरियल कहीं दीप जले। कहीं दीप जले जियो टीवी का एक और रोमांटिक सुपरहिट ड्रामा है। इस ड्रामे को आवाम की जानिब से खूब देखा और पसंद किया गया। इस ड्रामे की कहानी बहुत ही कमाल की है। इस ड्रामे की कहानी एक प्यार करने वाले शादीशुदा जोड़े के गिर्द घूमती है जो अपने ही खानदान वालों की साजिशों का शिकार हो जाते हैं। कहीं दीप जले में इमरान अशरफ और नीलम मुनीर ने मरकजी किरदार निभाए थे और उनके साथ दीगर मेन कास्ट में अली अब्बास, नाजिश जहांगीर, सबा फैसल, सबा हमीद, निदम मुमताज और हिमाद फरूकी जैसी कास्ट शामिल है। इस ड्रामे की टोटल 134 हैं। कैसरा हयात ने इस ड्रामे को लिखा है और सैमा वसीम ने इस ड्रामे को डायरेक्ट किया है और ये ड्रामा 2019 में ऑन एयर हुआ था। ड्रामा सीरियल खानी। दोस्तों, जियो टीवी के इस ड्रामे को तो अवाम की तरफ से खूब पसंद किया गया था। इस ड्रामे के लिए सोशल मीडिया पर ट्रेंड चले और फिरोज खान की एक्टिंग को अवाम की जानिब से खूब पसंद किया गया था। ये एक एक्शन, क्राइम और थ्रिल पॉलिटिकल ड्रामा है। इस ड्रामे की कहानी एक बासर सियासतदान के बिगड़े हुए बेटे के गिर्द घूमती है जो एक बेगुनाह लड़के को कत्ल कर देता है और इस कत्ल होने वाले लड़के की बहन अपने भाई के कातिल को सजा दिलवाने के लिए मीडिया का सहारा लेती है। कहानी में फिरोज खान और सना जावेद ने मरकजी किरदार निभाए थे और इन दोनों अदाकारों की जोड़ी को बहुत पसंद किया गया था। ड्रामे की दीगर मेन कास्ट में कबीर खान, महमूद असलम, शहजाद मुख्तार, समन अंसारी, सलमा हसन, शहजीन और राशिद फरूक ने मरकजी किरदार निभाए थे। ड्रामे की टोटल 131 थी। असमा नबील ने इस ड्रामे को लिखा है, जबकि इसे डायरेक्ट अंजुम शहजाद ने किया था और ये ड्रामा 2017 में ऑन एयर हुआ था। ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत सीजन 3। दोस्तों, खुदा और मोहब्बत ड्रामा किसी तारफ का मोहताज नहीं। इसने टीवी पर टीआरपी के रिकॉर्ड तोड़े, यूट्यूब पर व्यूअरशिप के रिकॉर्ड तोड़े। हालांकि खुदा और मोहब्बत के पहले भी 2 सीजन ऑन एयर हो चुके थे,
وہ بھی کامیاب ہوئے تھے، لیکن یہ ڈرامہ بھی سپر ہٹ ہوا۔ فیروز خان اور اقرا عزیز نے اس میں مرکزی کردار نبھائے تھے۔ دیگر مرکزی کاسٹ میں نور الحسن، طوبیٰ صدیقی، مرزا زین بیگ، روبینہ اشرف، عثمان پیرزادہ، اسما عباس، سنیتا مارشل، وسیم عباس اور سہیل سمیر جیسے اداکار شامل ہیں۔ ڈرامے کی ٹوٹل 139 ہیں۔ ہاشم ندیم نے اس ڈرامے کو لکھا ہے اور سید وجاہت حسین نے اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے، اور یہ ڈرامہ 2021 میں آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن۔ جیو ٹی وی کا ڈرامہ تیرے بن گزشتہ سال کا یعنی 2023 کا سب سے میگا ہٹ بلکہ سپر ہٹ ڈرامہ تھا۔ تیرے بن نے ٹی آر پی کے نئے ریکارڈ قائم کر دیے تھے۔ اس ڈرامے کو صرف ٹی وی پر 18.2 کی ٹی آر پی ملی تھی۔ اسے پاکستان اور انڈیا سمیت بنگلہ دیش میں بھی بہت دیکھا گیا۔ یوٹیوب پر بھی اس کی ہر قسط ٹاپ ٹرینڈ بنی رہی۔ ڈرامے کی کاسٹ میں وحاج علی، یمنا زیدی نے مرکزی کردار نبھائے تھے، اور ان کے علاوہ اس ڈرامے میں بشریٰ انصاری، سبینہ فاروق، فرحان علی آغا اور سہیل سمیر جیسے اداکار بھی شامل تھے۔ اس ڈرامے کو عوام نے اتنا زیادہ پسند کیا کہ اس ڈرامے کی اقساط کو زبردستی بڑھایا گیا، اور اب اس ڈرامے کی سیزن 2 کی تیاری شروع ہو چکی ہے۔ ابھی فی الحال اسکرپٹ لکھا جا رہا ہے اور بہت ہی جلد اس کی شوٹنگ شروع ہونے والی ہے۔ بہرحال سیزن 1 کی ٹوٹل اقساط 58 تھیں۔ ڈرامے کی رائٹر نورہ مخدوم تھی اور سراج الحق نے اسے ڈائریکٹ کیا تھا، اور یہ ڈرامہ پچھلے سال یعنی 2023 میں آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل بشر مومن۔ جیو ٹی وی پر آن ایئر ہونے والا بشر مومن پاکستان کا ایک مہنگا ترین ڈرامہ تھا، اور یہ ڈرامہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ کئی اور ملکوں میں بھی دیکھا گیا تھا۔ یہ ڈرامہ ایکشن اور تھرل سے بھرپور ہے۔ ڈرامے میں محبت، نفرت، حسد سب کچھ دیکھنے کو ملتا ہے، اور اس ڈرامے میں فیصل قریشی، سمیع خان، اشنا شاہ اور نعمان ایجاد جیسی بڑی کاسٹ شامل تھی۔ ڈرامے کے رائٹر زنجبیل عاصم شاہ تھے اور سید علی رضا اسامہ نے اس ڈرامے کی ڈائریکشن دی تھی، اور یہ ڈرامہ 2014 میں آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل ڈولی کی آئے گی بارات۔ دوستو، اگر آپ پاکستانی ڈرامے دیکھتے ہیں تو آپ نے اس ڈرامے کو لازمی دیکھا ہوگا۔ ڈولی کی آئے گی بارات جیو ٹی وی کا ایک سپر ہٹ ڈرامہ ہے، اور اس ڈرامے کو اتنا زیادہ پسند کیا گیا تھا کہ اس کے بعد اس کے 3 سیزن اور آئے۔ اینی کی آئے گی بارات، تاکے کی آئے گی بارات، اور پھر آخر میں اظہر کی آئے گی بارات سیزن آئے، اور یہ تمام سیزن ہٹ ہوئے اور بہت دیکھے گئے۔ یہ کامیڈی ڈرامہ ہے، اور اس ڈرامے کی کاسٹ بھی بہت بڑی تھی، لیکن مرکزی کاسٹ میں بشریٰ انصاری، جاوید شیخ، صبا حمید، سمینہ احمد، علی سفینہ، شہریار زیدی، اسد صدیقی، نتاشا علی، راحیل بٹ، عروسہ صدیقی، ثنا عسکری اور عائشہ عمر شامل ہیں۔ ڈرامے کی ٹوٹل 17 اقساط تھیں۔ واسع چودھری اور بشریٰ انصاری نے مل کر اس ڈرامے کو لکھا تھا، جبکہ ندیم بیگ اور مرینا خان نے مل کر ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا تھا، اور یہ ڈرامہ 2010 میں آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت سیزن 1۔ خدا اور محبت کا شمار نہ صرف جیو ٹی وی کے بہترین اور ہٹ ڈراموں میں ہوتا ہے بلکہ پاکستان کے سب سے بہترین ڈراموں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ اس ڈرامے نے ہر طرف آگ لگائے رکھی، اور اس کی وجہ تھی اس ڈرامے میں دل چھو جانے والی کہانی اور اداکاروں کی جانب سے کی جانے والی بہترین اداکاری۔ یہ ایک مذہبی ڈرامہ تھا۔ ڈرامے میں عشق حقیقی اور عشق مجازی کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے دکھایا گیا۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک آزاد خیال لڑکے کے گرد گھومتی ہے جس کو غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والی ایک بہت ہی مذہبی لڑکی سے پیار ہو جاتا ہے، اور پھر وہ خود ایک مذہبی انسان بن جاتا ہے۔ تو ڈرامے کی کہانی بہت ہی اچھی ہے۔ عمران عباس اور سعدیہ خان نے اس ڈرامے میں مرکزی کردار نبھائے تھے، اور دیگر مرکزی کاسٹ میں فردوس جمال، احمد جہزیب، سلمان شاہد، شفقت چیمہ، خالد بٹ، محسن گیلانی، فضیلہ قاضی، فرح شاہ، مریم شفیع، مونا شاہ اور حسن عباس نقوی شامل ہیں۔ ڈرامے کی ٹوٹل 114 تھیں۔ ہاشم ندیم نے اس ڈرامے کو لکھا ہے اور سید وجاہت حسین نے اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے، اور یہ ڈرامہ 2011 میں آن ایئر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل میری ذات ذرا بے نشان۔ جیو ٹی وی کا یہ ڈرامہ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے بیسٹ ڈراموں میں شمار کیا جاتا ہے، اور اس کی سٹوری بہت ہی کمال کی ہے، اور اس ڈرامے کی کہانی ایک عورت کے گرد گھومتی ہے جس پر غلط طریقے سے ایک زنا کا الزام لگایا جاتا ہے، اور پھر دوسری شادی سے اس کی بیٹی کی اسی خاندان میں شادی ہو جاتی ہے، اور پھر اس کی بیٹی کو اپنی ماں کے ماضی کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ تو اس طرح ایک غلط الزام سے 2 نسلیں متاثر ہوتی ہیں۔ ڈرامے کی کاسٹ میں سمیع ممتاز، فیصل قریشی، عدنان صدیقی، ثروت گیلانی، عمران عباس اور سمینہ پیرزادہ شامل ہیں۔ عمیرہ احمد کے لکھے اس ڈرامے کو بابر جاوید نے ڈائریکٹ کیا ہے، اور یہ ڈرامہ 2019 میں آن ایئر ہوا تھا،
और ये ड्रामा 2009 में ऑन एयर हुआ था। तो दोस्तों ये हैं वो जियो टीवी के 10 बेहतरीन ड्रामे जो मेरी नज़र में बेहतरीन हैं। कुछ और भी ड्रामे हैं जिनको लिस्ट में शामिल किया जा सकता था, लेकिन किसी अगली वीडियो में पार्ट 2 बनाकर इनकी भी एक लिस्ट आप सबके सामने रखूंगा। लेकिन इन ड्रामों को न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में देखा और पसंद किया गया। तो दोस्तों आपने 10 ड्रामों में से कौन से ड्रामे पहले ही देख रखे हैं और कौन से अभी तक नहीं देखे और कौन से अभी देखने जा रहे हैं, कमेंट सेक्शन बॉक्स में बताइए। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। तो दोस्तों अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।